दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले जो गुफ्तगू रहेगी वो बिजली बिलों में दिया जाने वाला पंजाब हुकूमत का रिलीफ, जो कि होना तो ये चाहिए था कि अवाम को वाकई एक फ़ायदा मिलता या उसके बारे में कोई मुस्बत बात होती, लेकिन ये रिलीफ हुकूमत पंजाब के अपने लिए, मुस्लिम लीग नून के अपने लिए तकलीफ का बाइस बन गया है और इंतहा का मुतनाज़ा हो गया है। हुकूमत के अपने इत्तेहादी मुस्लिम लीग नून, मुत्तहिदा कौमी मुस्लिम लीग नून के इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, यही पंजाब हुकूमत की तरफ से दिए जाने वाले इस रिलीफ के मुखालिफ हो गए हैं। ये बिजली का सियासी झटका इत्तेहादियों को, हुकूमत को खुद ही लग गया है और जो इलेक्ट्रिक पावर है उसने अपना सियासी पावर शो करना शुरू कर दिया है। पीपल्स पार्टी कहती है कि ये बेवकूफ़ाना है जो पंजाब हुकूमत ने 14 रुपीज़ का एक रिलीफ दिया है। जवाब में पंजाब हुकूमत ने उसी तरह का जवाब दिया है ऐसे को तैसा की सूरत में, और कहा है कि जी करप्शन का पैसा अपनी जेबों में डालना ये बेवकूफ़ी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि 2 महीने के इस रिलीफ के बाद क्या होगा। पीपल्स पार्टी अगर ये सवाल कर रही है तो वैलिड क्वेश्चन है ये, और क्या हुकूमत में मुस्लिम लीग नून को या इत्तेहादियों को अवाम इसलिए लेके आए थे कि वो चंद महीने के रिलीफ दें, या इसका कोई मुस्तकिल हल निकालने के लिए हुकूमत दी गई थी? ये अहम सवाल। दूसरा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी ये सवाल होना चाहिए कि आखिर वो अपने सूबे में रिलीफ खुद क्यों नहीं दे सकते, क्या चीज़ इसमें माने है। लेकिन ये सारा जो 14 रुपीज़ का एक रिलीफ है ये इतना मुतनाज़ा हो गया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आज खुद सामने आना पड़ा। कैबिनेट इजलास में उन्होंने आज बात की और वाज़े किया कि जी विफाक का इसमें कोई लेना देना नहीं है, यानी कि वो पीपल्स पार्टी को और MQM को जवाब दे रहे थे। लेकिन उसके बावजूद पीपल्स पार्टी और MQM मुस्लिम लीग नून से इस बात पे नाराज़ हैं। पीपल्स पार्टी की भी क्या मुतज़ाद पॉलिसी है कि हुकूमत में रहते हुए भी अपोजिशन के भी मज़े ले रहे हैं, अपोजिशन भी कर रहे हैं, जहाँ उन्हें सूट करता है हुकूमत के इत्तेहादी बन जाते हैं, जहाँ सूट करता है अपनी ही हुकूमत पे तनकीद शुरू कर देते हैं। एक तो ये मुद्दा। दूसरा मुद्दा रहेगा कि बानी PTI इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर बनना चाहते हैं। आज BBC ने एक रिपोर्ट किया है, एक ख़बर उन्होंने दी है और उसमें उन्होंने मुख्तलिफ पहलुओं को कंघालने की कोशिश की है। साथ में ये सवाल भी उठाया है कि इमरान खान अगर बन जाते हैं, अगर मुंतखब हो जाते हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर, तो क्या उनको जेल से निकालना पड़ेगा, क्या उनको मुल्क से भी निकालना पड़ेगा? तो सवाल हम ये आज प्रोग्राम में रेस करेंगे कि इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर का इलेक्शन क्या जेल से और मुल्क से निकलने के लिए बहाने के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं? एक और अहम मुद्दा आज का रहेगा 9 मई के हवाले से। बुशरा बीबी, साबिक वज़ीर आज़म और बानी PTI इमरान खान की अहलिया, उनके खिलाफ जो 12 मुकदमात थे उसमें वो डिस्चार्ज हो गई हैं। अब दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग क्योंकि 9 मई पे फ़ौज के अपने अंदर पहले भी एक रुथलेस एहतसाब हुआ है, एक बड़ा ग्राइंडिंग किस्म का एहतसाब हुआ है जिसमें आला तरीन ऑफिसर्स को बर्खास्त किया गया नौकरी से, उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लिया गया। दूसरा, अभी साबिक DG ISI जनरल फैज़ हमीद, जिनके बारे में रिपोर्टेडली 9 मई फ़ौज के अंदर बगावत उकसाने का एक ताल्लुक़ क्रिएट किया जा रहा है। सो फ़ौज अपने अंदर 9 मई का बड़ा रुथलेस एहतसाब कर रही है, लेकिन बाहर अदालतों में, सिविल अदालतों में 9 मई के मुल्ज़िमान को रिलीफ दर रिलीफ मिलता चला जा रहा है। ऐसा क्यों? कल सुप्रीम कोर्ट में भी 9 मई के 2 मुल्ज़िमान के केस की समाअत लगी हुई है, तो वहाँ पर क्या होगा? ये सारे अहम मुद्दात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करेंगे। मेरे पास बड़ी ज़बरदस्त शख्सियात मौजूद होंगी, लेकिन लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, उसके बाद वापस आते हैं, डिबेट को आगे बढ़ाते हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा साबिक सेनेटर हैं मौला बख्श चांडियो साहब, मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं और वज़ीर आज़म के मुशीर हैं, बराए कानून इंसाफ कैबिनेट का हिस्सा भी हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मरकजी सीनियर सरकर्दा रहनुमा हैं आमिर मुग़ल साहब, वो भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, बड़ा बेवकूफ़ाना काम किया है आप लोगों ने, 14 रुपीज़ का रिलीफ दे के, और फिर 2 महीने के बाद आप क्या करेंगे? और ये रिलीफ देना आपके गले पड़ गया है, आपके इत्तेहादी अपने नाराज़ हो गए हैं, पीपल्स पार्टी वाले, MQM वाले, और इस 2 महीने के बाद फिर क्या करेंगे आप?
वरीदा बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहली बात है कि ये एक बड़ा खुशाइन स्टेप है पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से भी और सेंटर की तरफ से भी, क्योंकि आज से तकरीबन महीना पहले जो है मुझे याद है कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने एक मीटिंग कॉल की और तमाम तर MNAs को बुलाया जो हुकूमत का हिस्सा हैं और उनको कहा कि इस तरह हमने आवाम को रिलीफ फराहम करना है और जो डेवलपमेंट बजट से पैसे काटे और 50 बिलियन गालबन जो है 50 अरब रुपए का इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन वो रिलीफ था और वो हम MNAs के जो बजट होता है जो हमने हल्कों में काम करवाना होता है उसमें से उन्होंने कहा कि मेरी आपसे मैं इजाज़त ले रहा हूँ। आई थिंक आपके शो पे मैं मेंशन कर चुका हूँ इस चीज़ को कि उसका एक बड़ा अच्छा एक जो एक रिलैक्सेशन है जुलाई अगस्त सितंबर के महीनों के बिलों में, क्योंकि ये ज़्यादा मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी इसकी यूजेज होती है। उसके साथ अब दूसरी बात ये है कि ये रिलीफ अगर फेडरेशन प्रोवाइड कर रही है और ये तमाम तर पाकिस्तान, ये सिर्फ इस्लामाबाद की हद तक नहीं है, ये पाकिस्तान के जितने भी यूज़र्स हैं प्रोटेक्टेड या नॉन प्रोटेक्टेड 200 यूनिट जो इस्तेमाल करते हैं। पंजाब वाला जो रिलीफ है 14 रुपीस का, ये उसी में इंक्लूडेड है? नहीं, उससे फर्दर ये रिलीफ सेपरेट है ना, सेपरेट है। और तो जो वज़ीर आज़म ने दिया वो तो कंट्रोवर्शियल नहीं हुआ, बट दिस हैज बिकम कंट्रोवर्शियल। पंजाब वाला देखिए ना, पीपल्स पार्टी कह रही है कि आपने बड़ी बेवकूफाना हरकत की है ऑन द फैक्ट इंक्लूडिंग इसको पॉलिटिसाइज नहीं होना चाहिए। इसको देखें एक खुशाइन स्टेप है। आपके सियासी मुखालिफ तो छोड़ दें, आपके इत्तेहादी आपको मैं ये कहता हूं देखें एक अच्छा स्टेप है, इट्स अ पॉजिटिव स्टेप इन द राइट डायरेक्शन। जहां जहां आप रिलीफ फराहम कर रहे हैं कौम को, भाई आप देखें अगर हमारे पास इफ वी कैन डू इट, इफ पंजाब कैन डू इट, व्हाई नॉट पीपल्स पार्टी इन सिंध, व्हाई नॉट बलोचिस्तान, व्हाई नॉट PTI इन केपी। एब्सोल्युटली आपसे करूंगा मैं सवाल, करें ये रिलीफ फराहम करें ना। ये सवाल बनता है, वादा तो हमने किया कि आवाम को रिलीफ फराहम कि नहीं सर, आवाम आपको इसलिए लेकर नहीं आए थे सर कि आप 2-2 महीने का रिलीफ दें या आप चंद रुपयों का रिलीफ दें। दिस इज नॉट द परमानेंट सॉल्यूशन। सो व्हाट इज द परमानेंट सॉल्यूशन? परमानेंट सॉल्यूशन की तरफ भी हम जा रहे हैं। अभी रीनेगोशिएशंस ऑफ जो IPP के कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उस पे बात हो रही है, वेदर लोकल और इंटरनेशनल। थरकोल पे अभी हमारी टीम गई थी, कैबिनेट के कुछ मेंबर्स गए थे उस पे, वहाँ पे जो पावर के मिनिस्टर हैं साथ में फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वहाँ पे उन्होंने जो एक मूव करना है हमने इंपोर्टेड कोल से थरकोल पे, वो भी उससे तकरीबन $1 बिलियन सालाना आपको बचेगा एंड सो एंड सो फोर्थ। दीज आर मेजर्स दैट वी आर टेकिंग। अगर ये और या हमारे इत्तेहादी इसको अप्रिशिएट नहीं कर सकते तो कम अज कम जो है इस पे सियासत मत करें। तो ये आप इत्तेहादियों से बात करें ना, कैबिनेट में बात करें ना, पार्लियामेंट में बात करें, उठाएं फोन जरदारी साहब को मिलाएं कि KPP भी मिलना चाहिए, दीगर सूबों में मिलना चाहिए। और ये कहते हैं कि ये लेके जरदारी साहब को मिलाएं, बिलावल को मिलाएं, बिलावल के CM है ना मुराद अली शाह, बिल्कुल बिलावल को फोन मिलाएं वज़ीर आज़म की जी आपके CM हमें पंजाब के डेवलपमेंट बजट से हमने काटे, सिंध का डेवलपमेंट जो कि आवाम का पैसा है सर, लेट्स माइंड आवाम का पैसा है, आवाम का एहसान नहीं हुआ किसी के ऊपर। नहीं, इट्स नॉट, बट इट्स अबाउट गिविंग रिलीफ एंड प्रोवाइडिंग रिलीफ टू दोज़ दैट एक्चुअली नीडेड दिस। अच्छी चीजें जो आप बता रहे हैं, बट IPPs के साथ मुआहदे आप रीनेगोशिएट कर रहे हैं या आप इसको बिल्कुल स्ट्राइक डाउन कर रहे हैं, दैट इज जस्ट वन कंपोनेंट ऑफ द एंटायर प्रॉब्लम, दैट इज नॉट द होल सॉल्यूशन। उस पर जरा बाद में आते हैं। चानियो साहब, सर आप मुझे सुन पा रहे हैं? साईं जी बिस्मिल्लाह। चानियो साहब, ये मुस्लिम लीग नून यही सवाल कर रही है, आप जिनके इत्तेहादी भी हैं, कि जी सिंध में आप रिलीफ क्यों नहीं दे सकते? आप अस खुद दे देना, पंजाब ने दिया है, अपना डेवलपमेंट कटौती की है, तो आप लोग जी मैं जो राय दे रहा हूँ इस वक्त अपनी तरफ से दे रहा हूँ। इस वक्त कोई मैं इस पोजीशन में नहीं हूँ कि मैं सिर्फ गवर्नमेंट के किसी मंसूबे पे बात करूँ। मैं खुश हूँ, अच्छा किया है। अगर पंजाब हुकूमत ने अपने जेब में से पैसे दिए हैं, मियाँ साहब वालों ने खर्चा करके दे दिया है, रिलीफ दे रहे हैं, तो अच्छी बात है, मुझे एतराज नहीं है। लेकिन बात सिर्फ ये है कि ऐसे प्रोग्राम देना जिनसे सूबाइयत की खुशबू आएगी तो क्या वफाक के लिए अच्छी बात होगी। लेकिन मैं इसका भी गरीदा भी एतराफ करता हूँ, मानता हूँ, जब भी नून लीग की हुकूमत आई है इन्होंने कभी पाकिस्तानी चेहरा दिखाया ही नहीं। इनके सारे तरक्याती अवामी भलाई सबके सब मंसूबे पंजाब के भी मखसूस शहरों के, लाहौर के भी नहीं होते हैं। लाहौर के तासुर नहीं होना चाहिए। और तासुर अभी आप पाकिस्तान के वजीर आज़म हैं, आपका तासुर पूरे पाकिस्तान के लिए तासुर कायम होगा। ये दुरुस्त है, पख्तूनख्वा भी देना चाहिए जिनको, ये तो आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन जो आप कर रहे हैं उसका तासुर सूबाई और इलाकाई नहीं होना चाहिए, ये बेहतर नहीं है। अभी भी जो मेरे दोस्त गुफ्तगू कर रहे हैं उसमें ये ऐसी खुशबू आ रही है। हम कर रहे हैं, भैया आप कौन होते हैं? कोई जेब से दे रहे हो? आपको देना भी सरकार से चाहिए। ऐसी प्रोपेगेंडा ना करो जो आप कर रहे हो दूसरी सूबे की पार्टी। चानियो साहब, नून वाले कहते हैं कि पंजाब अपने फंड में से दे रहा है,
जो कि वहाँ के ना, अवाम के टैक्स हमें का पैसा एतराज है। नहीं है, तो वो कहते हमें हैं कि एतराज सिंध नहीं में है, वो लेकिन कहते जो हैं आप कि- तासुर दे रहे हो, जिसकी बुनियाद पर आप सियासत करना चाहते हो, हाँ। ये फलां सूबा नहीं कर रहा, फलां सूबा, ये किसके लिए आप कर रहे हो? ये तो नुकसान कर रहे हो आप। मैं तो कह रहा हूँ काफी दिनों से खरीदा बीबी, वो ये आप भी सुन ले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज शरीफ वाली इलाकाई जमायत नहीं है, पाकिस्तान की जमायत है, लेकिन इस नून लीग की पॉलिसियां इलाकाई है, सोच इलाकाई है। वो कभी भी पाकिस्तान लेवल पे सोचकर अपनी बात, यही वजह तो है, कहीं दूसरे सूबे से नहीं जीतते। लेकिन चाणियो साहब सवाल वही बनता है ना कि आप लोग तनकीद करने के बजाय सिंध अपना जो फंड है, अपने सूबाई जो फंड है, आप लोगों ने इतना मुतनाज़ा कर दिया है कि वज़ीर आज़म को वजाहत देनी पड़ी आज सामने आके। क्यों नहीं देंगे वजीर आज़म? एक सुने, अब आप मेरी बात सुने जी। जो सैलाब में हमारे से वजीर आज़म ने वादे किए, क्या वो पंजाब से हम पैसे मांग रहे थे? हम तो कह रहे थे कि पाकिस्तान के पैसे, उसमें से सिंध के सूबों को हिस्सा मिलना चाहिए। सैलाब में आपने सिंध को लावारिस छोड़ दिया, आपने और मुसीबतों में सिंध को लावारिस छोड़ दिया। आप सिर्फ अच्छा, सैलाब के पैसे तो ऊपर मिले थे सिंध हुकूमत को, सैलाब सदगान के हवाले से मिले थे सिंध हुकूमत को पैसे? नहीं, सैलाब में नहीं दिए, कुछ भी नहीं दिया। नहीं मिले हम जो जितना हो सकता है, जो 22 के फ्लड्स आए हैं उसके बाद काफी काम हुआ वहाँ पे। अब आप मेरी जरा सुन ले, जी चाणियो साहब। हमारे एतराज सुन ले, फिर आप बता दे। जी चाणियो साहब, आप जवाब कंप्लीट कीजिए। बिलावल साहब एहतजाज करते रहे उस हुकूमत वजीर खारजा से, उसके बाद भी उन्होंने ऑफिशियल एहतजाज किया ठीक। कि जनाब ये जो सैलाब आए हैं, ये बरसातें आई हैं, ये अजाब जो आया है, ठीक। उसमें सिंध को कुछ इमदाद नहीं दी जा रही, क्यों नहीं दी? फिर वजीर आज़म साहब ने कमाल मेहरबानियां की, बहुत सारे वादे कर डाले। अब मैं पूछ रहा हूँ, इनके नुमाइंदे भी बैठे, बताएं शहबाज शरीफ साहब जब वजीर मेरे साईं हैं, हम उनके खिलाफ नहीं बोल रहे, हम कह रहे हैं आपका तासुर क्या होना चाहिए, क्योंकि हम ठीक। शरीफ हुकूमत में है या नहीं है, पर है तो सही हम हिस्सा हैं। आप तासुर ये दें कि आप पूरे पाकिस्तान के वजीर आज़म हैं, ये इमदाद पंजाब के वजीर आला ने किया है, लेकिन आप ऐसा तासुर नहीं दे रहे हैं। ठीक है चाणियो साहब, मैं आपके पास दोबारा भी आती हूँ क्योंकि पीपल्स पार्टी के इसी कंडक्ट पे, इसी पॉलिटिकल कंडक्ट पे कुछ मजीद सवाल भी उठ रहे हैं, बट आमिर मुगल साहब बड़े तहम्मुल के साथ सुन रहे हैं। सब पाकिस्तान तरीके साहब लग रहा है कि पीपल्स पार्टी आपका किरदार अदा कर रही है, लेकिन यहाँ तक कि आज हुकूमत पंजाब ने तनकीद भी कर दी कि पीपल्स पार्टी PTI की बी टीम है, तो पीपल्स पार्टी अपोजिशन कर रही है, जो कि आपका असल किरदार था। नंबर 1। नंबर 2, नून लीग कह रही है, बैरिस्टर अकील साहब ने भी इसको रीट्रेट कर दिया कि आपको केपी में कौन रोक रहा है कि आप केपी में रिलीफ दे दें, वहाँ पर बिजली के बिलों में रिलीफ दे दें? मैं थोड़े से सवालात दोनों से करूँगा, चाणियो साहब से भी और बैरिस्टर अकील साहब से भी। एक तो आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना इनकी आपस में लड़ाई से। हाँ, ये लड़ाई थोड़ी सी फ़नी सी लड़ाई करते हैं अवाम को दिखाने के लिए। अच्छा। अदरवाइज़ हुकूमत मिल के बनाते हैं, सारे काम इनके मिल के होते हैं। थोड़ी बहुत बीच में अवाम को दिखाने के लिए कि हम एक पेज पे नहीं है, तो थोड़ी बहुत ये टिकटॉक करते रहते हैं। टिकटॉक? हाँ। अच्छा। मेरा इनसे सवाल ये है दोनों से, ये महंगी बिजली के IPP से एग्रीमेंट किसने किए थे? ये कैपेसिटी चार्जेस का जो अफरियत है, जो जिन है, इस अवाम पे मुसल्लत किसने किया था? आज ये बड़े फ़ख्र से कह रहे हैं जी हम रीनिगोशिएट कर रहे हैं। आप ये बताएं कौम को कि ये इस कौम के ऊपर ये IPPs के साथ इतने महंगे एग्रीमेंट मुसल्लत किए किसने थे? क्या ये नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने नहीं किए थे? क्या ये पीपल पार्टी की गवर्नमेंट ने नहीं किए थे? मेरा दूसरा इनसे ये सवाल है, ये कहते हैं जी कि KPK की हुकूमत क्यों नहीं कम कर रही? आप दूसरे लफ्ज़ों में हमें ये बताना चाह रहे हैं कि हमारा प्राइम मिनिस्टर रेट बढ़ाता जाएगा और सूबाई हुकूमतें इसको रेट को कम करती जाएं और आवाम को आप बेवकूफ़ बनाएं और हम तालियां बजाएं, ठीक है? चच्चा रेट बढ़ा रहा है, भतीजी रेट कम कर रही है और हम आवाम इस पे तालियां बजाएं जी कि चचा तो बहुत बड़ा जालिम है, भतीजी बहुत बड़ी फरिश्ता है और वो तो आवाम की हमदर्द है। भाईजान 2024 में जी रहे हैं ना, आवाम को बेवकूफ़ बनाएं। अगर आपने कौमी खजाने से 50 अरब की सब्सिडी देनी है या 20 अरब की देनी है, तो आपने पहले बढ़ाना है वहां से, फिर यहाँ से कम कर देना है। लेकिन फिर ये लोग बात करेंगे कि क्या फॉर गॉड सेक आवाम को बेवकूफ ना बनाएं। ये लोग बात करेंगे ना कि क्या केपी में सबसे ज्यादा बिजली चोरी नहीं होती? सबसे ज्यादा होती है। तो एक मिनट जी, अगर केपी में बिजली चोरी होती है तो उसके लिए FIR किसने करवानी है? उसके लिए जाके क्या फेडरल गवर्नमेंट ने करानी है? वज़ीर आज़म शहबाज ने करवानी है? जी वापडा जो है वो वापडा जो है नहीं, एक मिनट जी, वापडा फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है, वो सूबाई गवर्नमेंट के अंडर नहीं आता, वो वापडा ने करवाना है, ठीक है? दूसरा मेरा सवाल है, वापडा मुद्दई तो बन सकता है तो सर, लेकिन FIR ही ने जब होने दो तो आपने करवाई है, चले आप बता दें, आप रिकॉर्ड ला के दिखाएं। ये बात वैसे वैलिड है, उनका ये सवाल वैलिड है। दूसरे साथ एक और वैलिड बात भी पूछें आमिर महमूद मुगल साहब से कि ये भी बताएं कि 18 IPPs के साथ जिसने रिन्यू किया था वो आज कौन है, इनका ऑपोजिशन लीडर है?
اس نے کیوں رینیو کیا جب ان کے پاس جی بالکل عمر ایوب صاحب پوچھے نا کہ پھر ہمارے پہ تو الزام لگتا ہے پیپلز پارٹی پہ لگتا ہے پھر اپنا بھی بتا دیں. ایک انہوں نے جو کے پی کے کی عوام پہ الزام لگایا ہے تو کیا سندھ میں بجلی چوری نہیں ہوتی کیا پنجاب میں بجلی چوری نہیں ہوتی تو آپ کے پی کے کی عوام کو ٹارگٹ نہ کریں بجلی ہر جگہ چوری ہوتی ہے اور جو بجلی چوری کرتا ہے وابڈا کا کام ہے اس کے خلاف جا کے مدعی بنے اس کے خلاف ایف آئی آر کروائے. اگر ہماری کے پی کے کی گورنمنٹ آپ کے ساتھ تعاون نہ کرے تو آپ ہمیں گلا کر سکتے ہیں کہ بھئی آپ میڈیا کو لا کے دکھا سکتے ہیں کہ یہ 10 20 100 50 10,000 کمپلینٹ کی ہیں وابڈا نے. لیکن آپ کے کے پی کے سی ایم تو اس بات کو انکریج کرتے ہیں بجلی چوری کو, وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی عوام کے ساتھ کیا انہوں نے وہاں پہ جا کے دھاوا نہیں بولا گریڈ پہ؟ آپ یہ ریسنٹلی آپ نے دیکھا ڈیڑھ 2 مہینے پہلے. نہیں سنیں آپ جس کو دھاوا بولنا کہہ رہے ہیں ساتھ میں سپلیمنٹری سوال لے لیں. جو دھاوا بولنا جس کو آپ کہہ رہے ہیں, دیکھیں جب پنجاب میں لوڈ شیڈنگ ہوگی 2 سے 4 گھنٹے, سندھ میں ہوگی 2 سے 4 گھنٹے اور کے پی میں ہوگی 10 گھنٹے تو احتجاج کرنا حق ہے عوام کا بھی گورنمنٹ کا بھی. اس کے لیے تو کوئی بھی نہیں کہہ رہا آپ سے کہ بجلی چوری کریں. جہاں پر بل جس حساب سے پے ہوں گے اسی حساب سے لوڈ شیڈنگ کی جائے گی. تو کہتے ہیں کے پی میں بل نہیں پے ہوتے, بجلی چوری ہوتی ہے. جہاں بل نہیں پے ہوتے یہ ریکارڈ قوم کے سامنے لے کے آئے نا کہ اتنے فیصد جو فیکٹس ہیں جو تمام تر وہ آپ پبلک کریں. حکومت کے مطابق تو ملک میں سب سے زیادہ 70 سے 80% وہ کہتے ہیں کہ ملک میں پہلے ہی بڑی پولرائزیشن ہے. تو بیرسٹر گیر صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ کم از کم کے پی کے کی عوام کو اسپیسیفک بجلی چور ثابت کرنے کی کوشش نہ کریں. بجلی چوری پورے پاکستان میں ہوتی ہے. آپ جہاں بھی تو فیکٹس دکھائیں نا, آپ یہ دکھائیں کہ صوبہ کہاں پہ کر رہا ہے وابڈا سے جو ہے وہ تمام تر آ جانا چاہیے ریکارڈ سامنے. آپ نے درج کروائی ہیں, آپ کے وابڈا نے جا کے تو یہ کرنا چاہیے نا. نہیں اور میں ان کو اعداد و شمار ہیں جو ہم نے وابڈا دیکھیں آپ لوگ کتنی ایف آئی آرز کرواتے ہیں, وابڈا کتنی ایف آئی آرز میرے پاس وہ نالج نہیں ہے لیکن میں وہ لے کے آؤں گا نیکسٹ شو آپ کو دکھاؤں گا عوام کے سامنے رکھوں گا کہ یہ اتنی جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے اور ایف آئی آرز کتنی کٹی ہوئی ہیں اور کتنا ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے اینڈ along with the ڈیٹا کے جو ڈیٹا کے ہمارے سامنے جو کلیکٹڈ ہے کہ کہاں پہ بجلی کون سا صوبہ زیادہ چوری کر رہا ہے یا جہاں کے صارفین زیادہ چوری کر رہے ہیں اور جہاں پہ کم سے کم بل دیے جاتے ہیں. ٹھیک, میں ایک سپلیمنٹری سوال آپ سے کرنا چاہ رہی تھی. کے پی کی صورتحال گورننس کے حوالے سے اتنی کوشچنیبل ہے عامر مغل صاحب کہ آپ کے ارباب شہزاد صاحب آپ کو یاد ہوں گے, وزیر اعظم عمران خان کے مشیر ہوا کرتے تھے, ان کے رائٹ ہینڈ مین میں سے ایک ہوا کرتے تھے. وہی کل پرسوں کہہ رہے تھے کہ کے پی میں اتنی بری صورتحال ہے کہ لگتا ہے وہاں پہ حکومت نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. آپ کے سیاسی مخالف تو نہیں ہے نا ارباب شہزاد صاحب, آپ کی حکومت کا حصہ ہے. میں نے بیان ان کا نہیں سنا اور انہوں نے کس حوالے سے کیا اس کا پس منظر کیا کے پی کی گورننس کے بارے میں دہشت گردی کی جو صورتحال ہے اس پر ان سے سوال ہوا. انہوں نے کہا کہ وہاں تو لگتا ہے کہ حکومت ہی موجود نہیں ہے. کے پی کے ہمیشہ سے ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ دہشت گردی کی وارداتیں 12 سال ہو گئے, بہتر نہیں کر دس از دا 12واں سال. they should be talking about health اینٹی ٹیررزم. اچھا جواب دے دیں عامر صاحب. دیکھیں سب سے جو مین بات ہے وہ یہ ہے کہ کے پی کے میں ہمیشہ سے دہشت گردوں کا حملہ وہاں پہ رہا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ کے پی کے کی عوام اس کو سپورٹ کرتی ہے. سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے دوران اس کے خلاف کاروائیاں کی گئی ہیں یا نہیں کی گئی ہیں, اور اس کے خلاف تحریک انصاف نے کوئی ایفرٹس کی ہیں یا نہیں کی ہیں. تحریک انصاف کی جو فورسز ہیں, ہماری وہاں کی جو پولیس ہے یا پہ ہماری جو پاک آرمی کے نوجوان ہیں وہ اس کو فیس کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. آپ ہمیں یہ کہیں کہ ہم کسی جگہ دہشت گردوں کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, آپ ہمیں یہ بتائیں. جب ہم چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ آپ دہشت گردوں کو گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کہنا چھوڑ دیں, آپ دہشت گرد جو ہے وہ دہشت گرد ہے, وہ کبھی گڈ اور بیڈ نہیں ہو سکتا, اس کو آپ گڈ اور بیڈ کی اس میں ڈویژن کرنا چھوڑ دیں. آپ اپنی پالیسی کو درست کریں. جب ہم اپنی پالیسیوں کو درست کریں گے تو میرے خیال میں جب ہم دیکھیں بارڈر سے پار جا کے کسی کے معاملات میں دخل اندازی کریں گے تو ہم یہ کبھی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ وہ آ کے ہمارے معاملات میں دخل اندازی نہیں کرے گا. سر ایک بریک لینے کا مجھے وقت دیجیے گا. مولا بخش چانڈیو صاحب بھی موجود ہیں. چانڈیو صاحب میں سوال آپ سے کرنا چاہتے لیکن چونکہ بیچ میں بریک آ جائے گی تو میں نہیں چاہتی کہ آپ کا جواب انٹرپٹ ہو جائے, تو بریک کے بعد چانڈیو صاحب سے سوال کرتے ہیں. بیرسٹر عقیل صاحب بھی رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں. عامر مغل صاحب بھی موجود ہیں. لیٹس ٹیک ا شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں موجود ہیں ہمارے ساتھ مولا بخش چانڈیو صاحب, عامر مغل صاحب, بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اور اس وقت مجھے جوائن کیا ہے متحدہ قومی موومنٹ کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما ڈاکٹر فاروق ستار صاحب نے. ذرا ان سے چند منٹ کی گفتگو کر لی جائے. السلام علیکم ڈاکٹر فاروق ستار صاحب. جی وعلیکم السلام. شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ. آپ کافی خفا رہے پنجاب حکومت کا جو 14 روپیز کا ریلیف ہے, اور آپ نے پنجاب حکومت سے یا نون لیگ سے مطالبہ کر دیا. ساتھ ہی آپ نے بڑا طنز تنقید بھی کی اپنی ہی اتحادی یا جن کے آپ اتحادی ہیں, آپ کی پارٹی جن کی اتحادی, آپ نے کہا جی اشرفیاں پنجاب پہ لٹا رہے ہیں اور کراچی میں انارکی پھیل جائے گی اگر اس طرح کراچی کو اگنور کیا گیا.
तो सवाल वही क्रिएट होता है कि फिर ये सारी जिम्मेदारी तो सिंध हुकूमत पर डाली जा सकती है ना, पीपल्स पार्टी पर डाली जा सकती है। आप उन पर ज़्यादा तनकीद करें, उनसे ज़्यादा सवाल करें, और आज वज़ीर आज़म ने भी वजाहत कर दी इस बारे में। तो प्राइम मिनिस्टर की वजाहत फारूक सत्तार साहब MQM को कबूल है? देखिए, पाकिस्तान की तारीख को अगर आप गौर से देखेंगे, सियासी तारीख को खास तौर पे, और इंतजामी जो कुछ भी हमारे यहाँ हालात रहे, तो छोटे सूबे अमूमन बड़े सूबे से खफा रहते हैं। आपने देखा होगा ये कोई ना कोई मसला है नेशनल फाइनेंस कमीशन में जो तय होता है वो शायद पूरा उनको हर साल नहीं मिलता, तो ये छोटे सूबों की बड़े सूबे से शिकायत रहती है और वफाक से शिकायत रहती है। फिर इसी तरीके से हर सूबे में खित्ती मसाइल हैं। सिंध शहरी के जो नुमाइंदे हैं और सिंध शहरी में रहने वाले, उनका सिंध के वडेरों जागीरदारों से जो पूरे सिंध पर जिनकी हुकूमत है, और फिर 18वीं तरमीम के बाद तो जो जुल्म, नाइंसाफी, जबर हो सकता है उसकी इंतहा हो गई। तो हमारी तो शिकायत पीपल्स पार्टी से भी है, सिंध के वडेरों जागीरदारों से भी है कि अगर मरियम नवाज ने रिलीफ दिए तो आप भी दें, लेकिन हमें पता है कि आप वो 14 रुपए हर यूनिट पे हमें क्यों देंगे, वो 14 रुपए आपकी जेब में जाए, वो आपको ज्यादा वसूल करते हैं। तो वो तो हम समझते हैं कि सिंध के वडेरे अपनी जेब में डाल देंगे, वो 14 रुपए नहीं देंगे। लेकिन किसी भी ऐसे फैसले से जो एक सूबे की वजीर आला करें, ये इमेच्योर पॉलिटिक्स है। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में लाके पूरे मुल्क का मसला है। पूरे मुल्क में बिजली, महंगी तरीन बिजली, उसके खौफनाक बिलों की वजह से जो लोगों के इस वक्त मयार जिंदगी और हालात है ना, वो जिंदों में ना मुर्दों में है। और ये बगावत पर आमादा है, वो खुदकुशियों पर आमादा है, और स्ट्रीट क्राइम में इजाफा हो रहा है। ये अनकरीब सारे मंजरनामे जो कराची के हैं वो पूरे मुल्क के बड़े शहरों में आपको मिल जाएंगे। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जहाँ सूबों और सूबों के दरमियान इख्तलाफ हो सकता है, जहाँ एहसास महरूमी है, बहुत सारी चीज़ों की तफसीम मुनसिफाना नहीं है, तो ऐसे फैसले मुश्तरका तौर पे किए जाते हैं। एक पॉलिटिक्स ऑफ इंक्लूजन होती है, एक वसीउल बुनियाद सोच और फिक्र होता है कि सब मिल बैठे और सब पूरे मुल्क के लिए अगर फैसले करेंगे। इस वक्त जरूरत इस बात की है, अगर हर सूबा अपने अपने सूबे में खेलने लगेगा तो फिर मैं भी कहता हूँ आपसे एक बात कि फिर मुराद अली शहर में बैठ के ऐलान करते हैं कि आर्टिकल 158 के तहत मेरे सूबे की गैस मेरी है, मैं पंजाब को क्यों दूं भाई? फिर पंजाब को नहीं देता मैं वहां से रिलीफ लेता हूँ ना बिजली की। मैं के इलेक्ट्रिक को RLNG जो 24 रुपए फी यूनिट हम बनाते हैं, वो 13 रुपए में मैं अपनी गैस से बना लूँ, तो मेरे सूबे में तो सबसे ज्यादा सस्ती बिजली, कराची में सबसे सस्ती बिजली मिलेगी। और फिर देखे जो यहाँ इंडस्ट्री का बूम होगा, फिर जो एक्सपोर्ट होगी, जो पैदावार होगी, फिर जो यहाँ रोजगार होगा। आपके पास अगर कुछ पॉइंट है तो मेरे पास उससे ज्यादा पॉइंट है। तो मेरा ये खिलाफ शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरियम साहिबा से साथी उसके नहीं है, उनकी तर्ज पॉलिटिक्स पर है कि पहले भी उन पर इल्जाम लगा है कि वो पंजाब को हमेशा बरतरी देते हैं बाकी सूबों के मुकाबले में। अच्छा मुझे बताएं, लाहौर में ट्रेन चल गई, कराची में नहीं चली, तो ये शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि अब मैं आऊंगा तो सबसे पहली ट्रेन कराची में चलाऊंगा, लेकिन दूर दूर तक नहीं पता। ये सारी बातें उनसे हुई है। अब अगर जो बातें हुई हैं, जो तय है, उसमें कुछ भी नहीं हो रहा, वो अपने ही उसमें फंस गई इस वक्त। डिवैल्यूएशन ऑफ मनी, डॉलर कहाँ से कहाँ चला गया, तेल की कीमतें किसान में कहाँ से कहाँ चली गई, और फिर ये सारी बातें करके असल खुलासा है कि 3 बड़ी जमातें हैं, तीनों इफ्तिकार के चक्कर में, तीनों वजारत उस्मा के चक्कर में, तीनों को अपने अपने सूबों में देखे ना। KPK किसके पास है? PTI के पास। पंजाब किसके पास है? पीपल्स पार्टी के PMLN के पास। और मरकज किसके पास है? PMLN के पास। और सिंध और बलूचिस्तान तो सबके पास है। फिर गवर्नर की सारी पोस्टें की तकरीबन ले दे के 9 पोस्ट हमारे पास है, वो गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी। अब उसके लिए भी जो है वो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ होता रहता है। तो सर मेरा कहने का मकसद है कि इस वक्त एक कौमी एजेंडा वज़ा करने की जरूरत है, सबको सर जोड़ कर बैठने की जरूरत है। अगर अब नाकामी होती है तो ये हुकूमत की नाकामी नहीं, अल्लाह ना करे ये रियासत पाकिस्तान की नाकामी, इसका परसेप्शन पूरी दुनिया में कोई बहुत अच्छा खुदा ना करे कि ऐसा हो। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, आपकी इस गुफ्तगू का, आपके ऑब्जेक्शंस, आपकी ऑब्जर्वेशंस बिल्कुल वैलिड है, खासतौर पे CCI की जो आपने बात की है। आपसे इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में एक तफसीली नशिस्त रहेगी डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, एंड आई होप एंड आई एम श्योर कि आपकी जब वज़ीर आज़म से मुलाकात हो ये सारे पॉइंट्स आप एक बार फिर उनसे रेस करें। चाड़ियो साहब क्या कहना चाहेंगे आप इस पे? मेरे ख्याल में फारूक सत्तार साहब की सियासी सोच के से इख्तिलाफ रखने के बावजूद भी अभी जो इस मसले पर डॉक्टर साहब ने बात की है वो दुरुस्त की है। और मैंने आपके प्रोग्राम में आज भी
اور روز یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر وفاق میں حکومت نون لیگ کی ہے تو ان کو ایسے فیصلے نہیں کرنے چاہیے جس سے تاثر علاقائی ابھرے. اس تاثر سے پاکستان کو فائدہ نہیں پہنچے گا. اور دیکھ کر پنجاب کے لوگوں کو ڈھول بجانا یہ تو اور 3 صوبوں میں انتشار پیدا کرنے کے برابر ہے. آپ تصور تو کریں جو انہوں نے کچھ کیا یہ کوئی اچھا تو نہیں کر رہے ہیں. اور اس کی ذمہ دار کون ہے؟ آپ ذمہ دار ہیں, وفاقی حکومت ذمہ دار ہے. ہم آپ کے ساتھ ہیں, قبول کرتے ہیں, لیکن ہم نے آپ کے جمہوری نظام کو بچانے کے لیے آپ کا ساتھ دیا. ہم نے حکومت نہیں لی, لیکن اس کا مطلب نہیں آپ ہم سے کوئی وعدہ نہیں پورا کریں گے. میں پہلے بھی کہا, تھوڑی دیر پہلے آپ کو, میں ابھی بھی کہتا ہوں ابھی بھی, نون لیگ علاقائی جماعت نہیں, نون لیگ کی سوچ علاقائی ہے. لیکن چانیو صاحب, عامر مغل صاحب نے یہی آپ کے ساتھ بیٹھ کے کہا کہ نون اور پیپلز پارٹی کی آپس کی لڑائی یہ صرف ٹک ٹاک کھیلتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. آپ اگر غریدہ بی بی صاحبہ اگر آپ میرا موقف پورا نہیں سنیں گی میں کیا بات کروں گا؟ نہیں, میں آپ کا جواب پورا سنوں گی اور حاضر ہے یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے. میں صرف ایک سپلیمنٹری سوال کر رہی تھی. جی میں یہ کہہ رہا ہوں, ابھی آپ کے دوست نے, پی ٹی آئی کے دوست شاید, انہوں نے مجھ سے آپ سے پوچھا کہ یہ کون لایا آئی پی پی. یہ درست ہے, آئی پی پی ہمارے زمانے میں آئی, اور پھر نواز شریف نے کیا کیا؟ اس حکومت نے ان کو رسوا کیا, ذلیل کیا, جیلوں میں ڈالا, وہ چھوڑ کے چلے گئے. جب بحران پھر بڑھا پھر نون لیگ نے منتیں کی, لیکن نقصان کیا ہوا؟ ہم سے بھی پہلے سے بھی راجہ صاحب والے پروگرام سے بھی مہنگی بجلی انہوں نے خرید کی. دوسری بات بتاؤں میں آپ کو, ایک منٹ کی بتا رہا ہوں, کیٹی بندر سے ہم نے بجلی پیدا کرنے کی بات کی, رکاوٹ کون سی حکومت بنی؟ نون لیگ کی. یہ جو بھی تھرکول پہ جا رہے تھے, پہلی حکومت میں میاں صاحب نے کہا کہ یہ بے نظیر کا پروگرام ہے, اس کو چھوڑ دیا گیا. اگر نہ چھوڑ دیا جاتا تو اس کوئلے سے آج پاکستان میں بجلی اتنی بنتی کہ ہم خود کفیل ہو جاتے. دوسری بار آئے صدر صاحب زرداری صاحب سے بڑے احترام کے ساتھ نواز شریف صاحب کو لے گئے. ہم تو قومی معاملات میں سیاست نہیں کرتے, لیکن یہ کرتے ہیں, انہوں نے کیا ایسا, خود ہی کرتے ہیں, خود ہی بھگتاتے ہیں. ابھی جتنا بھی بحران ہے اس کا ذمہ دار کون کو ہوگا؟ ٹھیک کیسے ہوگا؟ آپ وزیر اعظم ہیں, پورے پاکستان کے لوگوں کو بٹھائیں, تمام جماعتوں کو بٹھائیں, ایک اعتماد کی فضا کریں. یہ علاقائی سوچ ہے, صرف ہمارا علاقہ خوشحال ہو. ٹھیک ہے, پاکستان کا وزیر اعظم نہیں ہے. چانیو صاحب اب مجھے اجازت دیں, اگر کیونکہ ایک بڑی طویل چارج شیٹ تیار ہو گئی ہے نون لیگ کے لیے, تو ان کا حق بنتا ہے کہ ان کو جواب دینے کا موقع ملے. جواب تو ضرور دیں, کیوں نہیں دیں؟ جواب کو کون منع کر رہا ہے؟ سوال ایڈ کروں گا. جی میرا ان تینوں سے یہ سوال ہے کہ جب ہماری گورنمنٹ ختم کی 9 اپریل 2022 کو, اسی معیشت انہی آئی پی پیز کے ایگریمنٹس کے ساتھ ہم 16 سے 21 روپے بجلی دے رہے تھے, اور اب آپ دے رہے ہیں فی یونٹ, آپ دے رہے ہیں 45 سے 80 روپے یونٹ. تو یہ میں تینوں سے سوال کر رہا ہوں, اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی سے اور ایم کیو ایم سے ایک سوال ضرور کر رہا ہوں, کرسی ہے کوئی جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ اب آپ جواب دیں. چانیو صاحب اس شعر کا جواب دینا چاہیں گے آپ؟ ضرور, میں تو دوں گا, ڈاکٹر صاحب سے پوچھ لیں, میں تو دوں گا. یہ ڈاکٹر فاروق ستار تو نہیں ہے, لیکن آپ جواب دے دیں. میرا تو جواب یہی ہے, میرا تو یہی جواب ہے. آپ کرسی کے لیے جو کچھ کرتے ہیں وہ پاکستان کو نقصان پہنچاتے ہیں. آپ بتائیں مجھے, آئی پی پی سے معاہدے کیے, پھر دوبارہ مہنگا کیوں خریدے؟ آپ بتائیں آپ نے کیٹی بندر کا مخالفت کیوں کی؟ آپ بتائیں آپ نے تھرکول کی مخالفت کیوں کی؟ بتائیں نا آپ. یہ پی ٹی آئی کا سوال تھا آپ سے, پوچھ رہا ہوں خلیدہ بی بی, یہ پی ٹی آئی کا سوال تھا آپ سے. ایک چھوٹا سا سوال, ایک چھوٹا سا. جی, جب آپ نے گردشی قرضوں کے نام پر اربوں روپے دیے جن پارٹیوں کو, ان میں سب سے بڑی پارٹی کس کی تھی؟ ٹھیک, رائٹ. وہ کون سا گروپ تھا جس کو آپ نے پیسے دیے گردشی میرے سوال کا جواب کے نام پر فائدہ ہوا؟ ٹھیک ہے, وہ گروپ کا جواب نام دیں گے بیرسٹر عقیل صاحب. اس سے پوچھیں. جی, اب وہ جواب دے دیں. چانڈیو صاحب, میں اگر اجازت ہو آپ کی, تو میں بالکل آپ کی لمبی چوڑی چارج شیٹ ہے, میں اس پہ ڈیفینیٹلی اس پہ بھی آتا ہوں. سر, پہلی بات یہ ہے غریدہ کہ فاروق بھائی نے جو بات کی, وہ آئی ایم شیور کہ پرابلی بی لسننگ ٹو اٹ, انہوں نے صرف کراچی سینٹرک ایشو بتایا. کیا پورے سندھ میں یہ پرابلم نہیں ہے؟ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ پورے سندھ میں بھی یہ ریلیف دینا چاہیے. وزیر اعظم, دیکھیں وزیر اعظم پاکستان نے 50 ارب کا ریلیف فراہم کر دیا. فیڈریشن اور کیا کرے اگر کوئی صوبہ, اینڈ اگین 18ویں ترمیم انہی کا دیا ہوا تحفہ ہے. سو آبویسلی اس کے بعد یہ پروونشل سبجیکٹ ہے. اب پروونشل سبجیکٹ جہاں پہ آ جاتا ہے, اپنے صوبے کی ڈیولپمنٹ کا فنڈ آپ کو ملتا ہے, آپ کہتے ہیں NFC ایوارڈ سے نہیں پیسے پورے مل رہے یا پیسے آپ کو نہیں مل رہے, تو پھر آپ آئیں وزیر اعظم سے بات کریں, آپ کو پورے پیسے دیے جائیں.
یہ تو نہیں ہے نا کہ ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ یہ کہیں کہ ہمیں پیسے پورے نہیں ملتے, یہ ریلیف فراہم کر رہے ہیں, تو کیوں فراہم کر رہے ہیں؟ ان کو ریلیف فراہم نہیں کرنا چاہیے. ہم نے پہلے قومیت کی بات کی, چاروں صوبے, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان, یہ تمام تر ملا کے ان تمام تر پورے علاقوں کو, صوبوں کو ریلیف اس 50 ارب میں سے عام شہری کو جو 200 یونٹ سے کم استعمال کرے گا, پروٹیکٹڈ اور ان پروٹیکٹڈ, ادروائز ان کو ریلیف ملے گا. لیکن اوور اینڈ ابو اگر کوئی صوبہ جانا چاہتا ہے, دیٹس دیئر پروگیٹو, لیٹ دیم. اگر وہ عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں, اگر آپ کے مجھے بتائیں کہ 12 میں آپ کی حکومت ختم جب ہوئی 13 میں, تو لوڈ شیڈنگ کتنی 8-8, 10-10, 15-15 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی. میاں محمد نواز شریف اس ٹائم وزیر اعظم تھے اور انہوں نے آ کے بجلی کے یہ بحرانوں کو ختم کیا. انہوں نے یہ تمام تر لوڈ شیڈنگ کے جو نیشنل گریڈ میں اتنے میگا واٹس کم تھے, وہ تمام تر ڈالے دوبارہ, تاکہ اس عوام کو سکون کا سانس آ سکے. آپ کے تو اتنی بدترین, آئی کلیئرلی ریممبر 10, 11, 12 میں اتنی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی 8-8, 10-10 گھنٹے. یقین جانے گرمیوں کی تو گرمیاں, سردیوں میں بھی لوڈ شیڈنگ. سر 12 سال پرانی بات ہو گئی ہے. 12 سال پرانی تو ان کی حکومت بھی تو 12 سال پہلے ہی تھی نا, جو 2/3 اکثریت والی جو تھی پیپلز پارٹی والی. لیکن آج تو حکمران آپ ہیں نا, آج جواب آپ دیں گے. تو ہم دے رہے ہیں نا جواب. ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس پہ سیاست مت کرو, اس پہ کم از کم اگر ہم نے کوئی کام اچھا کیا تو شاید سیکھ لو, دیکھ لو اور اپنے صوبوں میں بھی امپلیمنٹ کرو. عامر صاحب کا جواب ہم نہیں کرتے. اب عامر صاحب کا جواب. جی, عامر صاحب کا جواب یہ ہے کہ جو انہوں نے آئی پی پیز کی بات کی, 16 سے 21 یونٹ, اس کا جواب دے. جب ہم چھوڑ کے گئے تھے تو 16 سے ہم 21 روپے یونٹ دے رہے تھے. 16 سے 21 روپے جو یونٹ دے کے گئے تھے, وہ جب ناٹ ری نیگوشیٹ بٹ رینیول ہوا تھا, اس ٹائم ان کی قیمتیں بڑھی. وہ 18 آئی پی پیز کے ساتھ آج بھی آن ریکارڈ ہے, اور اس کے جتنے خد و خیال تھے ایک پریس کانفرنس کے تھرو عمر ایوب صاحب نے بتائے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہم رینیو کر رہے ہیں, اور وہ برش انڈر دا کارپٹ والی انہوں نے سچویشن کر دی. اس کے بعد ڈالر یہ کہاں پہ لے کے گئے, کیونکہ ڈالر کے ریٹس میں اس ٹائم ہوا, وچ آئی پرسنلی تھنک کہ ڈالر کے ریٹ پہ نہیں ہونا چاہیے تھا لوکل آئی پی پیز کے ساتھ. دس از مائی پرسنل ٹیک, میرا پرسنل ٹیک ہے. آپ نے رینیو کروایا, اس رینیو کو کر کے برش انڈر دا کارپٹ آئی گئی کرنے کے بعد اس کا خمیازہ آپ کی وجہ سے ڈالر کا اتنا آسمان پہ گیا ہوا ریٹ ہم نے بھگتا. obviously ڈالر میں پیمنٹ ہونی تھی, ڈالر میں تو بجلی مہنگی تو ہونی تھی. ہم 126 سے 176 پہ لے گئے آسمان پہ, یہ پھر 176 سے 286 پہ زمین پہ لے آئے. یہ زمین پہ لے آئے 300 پہ لے کے گئے تھے. نہیں 300 تو آج ہے ڈالر کا ریٹ. کیا ہو گیا 300 سے کم ہے, کیا ہو گیا 286 300 لگا لینا. ہم 126 سے 176 آسمان پہ لے کے گئے ہیں, ہم 176 سے 286 زمین پہ لے آئے ہیں. آپ یہ بتانا چاہتے ہیں نہیں, ہم اس سے نیچے ہی لے کے آئے نا, جس طرح انفلیشن آپ کی, جدھر تک آپ انفلیشن لے کے گئے تھے 38% پہ چلی گئی تھی, آج کے 11-12 بجے سے 38 سے 11 پہ کیا مہنگائی کی بات کر رہے ہیں. 38 پہ انفلیشن آپ لے کے گئے ہیں, کیا ہو گیا آپ کو؟ ہمارے دور میں 12 سے 13 یہ اعداد و شمار ہیں, ان کو پلیز دکھائیں بھی. شمار بتا رہے ہیں آپ بتائیں گے. ہمارے دور میں 13 درست کہہ رہے ہیں, ان کی حکومت جب گئی ہے تو 12 سے 13 12 سے, اور آپ 38 پہ لے کے گئے ہیں. 11 پہ آ گئی, 11.2 پہ آ گئی. 38 پہ کون لے کر گیا تھا؟ 38 پہ ان کے جو خمیازے, جو آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ جاتے جاتے کہا کہ 10 روپے کم کر دو, کوئی کسی کا کانفیڈنس نہیں رہا ہمارے پہ, کسی انٹرنیشنل لینڈر کا. بینکس تو دور کی بات, اور سارے آ کے ہمیں کہتے تھے کہ ہم آپ کو پیسے دے دیں. اچھا ٹھیک ہے, یہ جو کر کے گئے ہیں, یہ ریپوز کیا ہے یہ صورتحال تھی نا. آپ کیوں لے کے عدم اعتماد, آپ ہمیں چلانے دیتے گورنمنٹ تھا. آپ جس طرح آپ اسی لیے لے کے آئے نا کہ ہم ملک کی حالت آپ نے کر دی تھی. سعودی آپ سے ناراض, چائنا آپ سے ناراض, یو اے ای آپ سے ناراض, سب کچھ نیچے لے کے آئے, امریکہ آپ سے ناراض, تب سارے ممالک کے ساتھ تباہی مچا دی آپ نے. پلان کیا تھا, آپ ہمیں ریموو کر دیا. ڈیبیٹ کو اگلے پروگرام کے لیے چھوڑ دیتے ہیں, مجھے ٹائم بالکل کم رہ گیا. ایک چھوٹا سا سوال عامر مغل صاحب آپ سے. بی بی سی نے آج ایک سٹوری کی اور اس پہ انہوں نے کوسچنز ریز کیے ہیں کہ عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر کا الیکشن کیوں لڑ رہے ہیں. اس میں ایک پروبیبلٹی یہ بھی ہے کہ اگر وہ منتخب ہو جاتے ہیں تو شاید ان کو جیل سے نکالنا پڑ جائے گا, ان کو پاکستان سے باہر بھیجنا پڑ جائے گا, بیکاز چانسلر کے لیے لازم ہے کہ وہ تقریبات وغیرہ میں شرکت کریں. یس اٹ از سیریمونیل, اٹ از سمبولک, لیکن تقریبات میں شرکت یا باقی معاملات میں شرکت لازم ہوتی ہے چانسلر کے لیے. تو کیا یہ کوئی بہانہ ہے جیل سے نکلنے کا یا ملک سے نکلنے کا؟ عمران خان نے جیل سے تو باہر نکلنا ہے, اس کے لیے اس کو آکسفورڈ یونیورسٹی کا الیکشن لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. دوسری بات ہے, عمران خان نے اگر ملک سے بھاگنا ہوتا تو وہ ڈیل کر کے کب سے بھاگ چکا ہوتا. تو یہ بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے. ڈیل آفر نہیں ہوئی نا, اس لیے نہیں, عمران خان یہ ڈیل لے گا ہی نہیں کبھی. ڈیل تو وہ جن مانگ رہا ہے, ڈیل مل نہیں رہی. اس کا مطلب آپ یہ تو ایڈمٹ کریں کہ کسی نے لی تھی اور کوئی بھاگا بھی تھا, اور ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ بھاگا تھا, اور وہ ریٹرن ایگریمنٹ بھی سامنے آ گیا تھا, 10 سال کا ریٹرن ایگریمنٹ بھی سامنے آ گیا. اگر وہ جیت گئے چانسلر کا الیکشن تو سو بی اٹ, چانسلر کا الیکشن
जो बंदा अडयाला जेल में बैठ के If he काउंसलर has- का इलेक्शन नहीं लड़ सकता, वो चांसलर का बेशक लड़ ले। अच्छा देख तो, ले। अच्छा सुने ना, आप तो काउंसलर का इलेक्शन या एमएनए का इलेक्शन या प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन उसको बंदूक की नोक पे नहीं ना लड़ने दे रहे हैं, अदरवाइज वो जेल में बैठा है Because of the और cases. 180 सीटें जीत गया। Disqualified I है, have to- अगर ineligible है। I नाम have to पे remind आमिर you- मुगल 86,000 वोट ले सकता है, तो आप ये सोचें वो खुद इलेक्शन लड़े तो कितनी सीटें लेगा। ये तो उमर अयूब साहब बंदूक का की नो- इलेक्शन भी क्वेश्चनेबल है सर। जी बिल्कुल। क्या वो इमरान खान के नाम पर 47 के उन्होंने रुकवाया हुआ है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से स्टे लिया हुआ है। किसने उमर अयूब साहब का? उमर अयूब साहब ने। किस चीज पे स्टे लिया? ये 47 वाला जो 47 Form के ताने आए रोज 47 हमें देते हैं, वो खुद 47 के पीछे छुपे हुए हैं। किस तरह 47 के पीछे? उमर अयूब साहब के हल्के की बात हो रही है। अच्छा नहीं मुझे उन्होंने नहीं खुलवाने उन्होंने दिया। स्टे ऑर्डर लिया हुआ है, उन्होंने हल्का खोलने से फिलहाल स्टे लिया हुआ है नहीं, मुझे नहीं क्योंकि पता फॉर्म इसका। 47 प्रेजेंट नहीं की। चलिए इस पे अगले प्रोग्राम में डिबेट रहेगी, आप इसके इकट्ठे कर लीजिएगा फैक्ट्स। बहुत शुक्रिया आमिर महमूद मोहल साहब, बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मौला बख्श चांडियो साहब और डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow इंशाल्लाह 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।